ये तो आपको ट्रेनिंग दे रहे हैं कि आपने फर्स्ट एड कैसे करते हैं। मैं लोगों को सिखाता हूँ कि आपने बीमारियों से कैसे बचना। आपके इलाका साफ होगा, यहाँ पे आप देख के बात करिए, जगह जगह ताज़ी है, पानी भरा है, सीवरेज का पानी बाहर आ रहा है, बच्चे तो पानी जहर है उनमें। आप नहीं रोकेंगे कि आपका बच्चा बीमार होता है, खर्चा किसका है? तो ये अगर आप उनको पूरी तरबियत करेंगे कि बच्चे आप इस गंदे पानी में नहीं जाते, आप बच्चों को सिखाएं, बच्चे बाहर पंजाबी नहीं करते हैं, बच्चे बाहर जाते हैं, सिर का पैकेट पड़े या मुस्लिम का पैकेट पड़े, खा पी के साथ उन्हें नाली जा रही, नाली बंद होगी, नुकसान किंदा गल्लां जिहड़ियां अजकल कोई भी नहीं दस सकता। पानी खोएगा, नाली के बाद मच्छर पैदा होगा, डेंगू पैदा होगा, नुकसान किंदा है जी। असी आप इन्नी छोटी छोटी चीज़ों तो रोकथाम कर लीए, असी किन्नी चीज़ों तो बच जाएंगे, बीमारियों तो बच जाएंगे, खर्चे तो बच जाएंगे, दवाइयां तो बच जाएंगे कि सिर्फ असं अपने बच्चे को सिखा दें। मैं याद है कि छोटे होते थे पहले तो बड़ी तरबियत कर रहे थे, लेकिन अजकल दुख होता है कि अजकल अपने बच्चे को सिखा नहीं दिया, मोबाइल पढ़ा यही हो रहा है, नर्मदा ही देख रहे हैं बच्चे की सीख रहे हैं। जड़ी पहले कुरान पढ़ाया जाता साडा मेन मकसद जोड़ा अलमी होएगा ना, बहुत बड़ा अलमी है। असं इस्लाम है, असं सिर्फ कलमे के मुसलमान है। जो तुम अपने बच्चे को स्कूलों भेजते हो, इस्लाम पहले होता है कि स्कूलों इस्लाम की सीखता है। तुम जो अपने बच्चे को इस्लाम सिखाओगे ना, ताड़े दिमाग की अधी बीमारी मोहम्मद का लड़ा है, रेस्क्यू टीम में लड़ाई झगड़ा है, किसी ने गोली मार दी, जिंदगी की किसी बात को सोचना जाओ ना, उसे बंदा गड्डी का एक्सीडेंट होता है ना, देश में बंदे की हालत बहुत खतरनाक है, वो सड़क बंद करके हेलीकॉप्टर उतराएगा बंदे को, ऐसी एम्बुलेंस भी जाते रात साढ़े शौक ये शौक किन्ने लैके आने, किसी लोगों ने लैके आने, कितों लैके आने, अपनी नवी नस्ल जो लैके आने, अपने घर के बच्चे को सिखाओ, अपने महल्ले के बच्चे को सिखाओ। जो चैनल है, मैं नवा नवा आया तो मेरा बड़ा शौक से मैं जड़े बंदे पैदा आया, बड़ा आया, मेरा वो भाई का मेरी सी कि मैं तो लोगों को शौक था, सफाई सिविल का पाइप पाना शुरू करवाया, करवाने करवाते कहते सबको डर नहीं है, कहते जगह काम कराएगा जब कि वो बंदा अपने इलाके के लोगों से बेहतरी का काम कर रहा है। अजकल का मार कौन रहा है सियासतदान, हकीकत इस हालत तक कितने पहुंचे असी मुल्क लिता अल्लाह के दिल से गुजरा। पाकिस्तान का मतलब क्या असलियत है कि अमल कितने जाओ ना, लोग तो नाश्ते पहने के जाइए, उधर जाके वाशरूम भी साफ करेंगे, सारा कुछ करेंगे यार, वो थोड़ी जी मेहनत अपने मुल्क ही कर दो। वादे मुल्क जाओगे ना, तुम ईद दे सकते ना, तुम रमजान दे सकते हो, कोई ईद त्यौहार है तुम नहीं दे सकते। अच्छा यार तुम जन्नत है, हकीकत जन्नत है सारा, असं कदर नहीं करते। मैं चौदह करते ना वही पैगाम देना चाहता, मेरा पैगाम पाकिस्तान प्यार पाकिस्तान में मैं थोड़ा इमोशनल हो जाता नहीं, हर पाकिस्तानी इतना इमोशनल जी असं हमें अपने मुल्क ठीक है और बंदे अपने मोहब्बत करें ना अपने मुल्क के साथ, यकीन मानो जैपनीज जेडे ना या टर्किश यार इतना प्यार अपने वतन का एक लाइट एक्स्ट्रा भी जरिया भी नहीं चलते जैसे आते हैं यार गल सफात का काम है साड़ी से ठीक है, तो रोना आता है भाई जो पता ना प्यार हो गया रोना समझ आई ना वो ध्यान से मैं दस रहा असं साढ़ा दिन सुबह शाम ही काम है लोगों को बेहतर जिसमें पता
پتا چلتا نا یار بیسک چیز نہیں ملی, بیسک چیز بیسک نالج نہیں ملیا لوگ ٹھیک ہے. اور سارے بنیادی حق ہے, ترین بنیادی حق اگر وہ کسی پہلو ہاں مخلوقات ہوتے تو بہت شکریہ. میرا یوٹیوب چینل دیکھ سکتے ہیں, یوٹیوب ہوتے لو پاکستان ریڈ پاکستان دونوں اپنے ملکوں سے کام کر رہے ہیں. میں پورے ملک کا سفر کیا ہے 1.5 تاکہ میں لوگوں کی زندگی جا کے دیکھنا لوگ کی میں رہ رہے جڑے تھے حکمران میں صرف تھوڑے بڑے بڑے شہر کو بنا کے گاؤں چیک میں چلے جاؤ. چھوٹا جب واقعہ 10 منٹ سے پہلے تھا ہمیں پتہ ہے میں وہ بچی چھوٹی صرف تھوڑا سا مطلب ماں باپ کی جہازیت کو بچی کر اسی ایمبولینس لے جی میاد نہ گیا اسی نے ہاسپٹل لے کے اندر ڈاکٹر کو سمجھ نہیں آئی, اسپیشلسٹ کو بلایا لیکن یہ رسول ہو جائے ٹریٹمنٹ کروا. میں ڈاکٹر نے آدھا گھنٹہ گل کرتے ہیں میرا پسینہ کوئی رشتہ نہیں لیکن کی صرف بچے کی زندگی بچ جائے. میں انہوں نے گھر چنگی طرح سمجھایا کیا بچے کے نام کرنا ہے بچی صبح لے کے شام کو آتا میں صرف پڑھ کے بیٹھ کے میں پسینہ بچ جاؤں نظر آ رہا. اگلے دن پھر ایمرجنسی لے کے گئے انہوں نے پولیس کو ٹوٹل بھیجا کہ صرف نالج کسی کرنا کسی کے کرنا کی اور دوسرے کی بچی بہت ہو 3 دن کے اندر بیسک نالج یہ بہت ساری جانا بچا سکتی ہو صرف کہ آپ سیکھو اپنے نعرے کو سکھاؤ مسائل کو سکھاؤ بچے کو سکھاؤ کہ ان کو میسج آگے کرنا ہی کرو یا میسج آگے دو تاکہ ذمہ داری مانگی ہے حضرت پاکستان کی انسان کبھی حادثہ ہوگا کبھی پیچھے ہٹے یا پولیس ہمیں کچھ کوئی نہیں. آپ کے پاس جب سرٹیفکیٹ کے ساتھ دیتے کہ آپ ایک ہمارے ریسٹر بھائی ہیں, آپ ہر کام آدمی حادثہ میں لوگوں سے پڑھ کر کے حصہ لیں تو دوسروں کو گھروں کو محلوں کو اور جتنے لوگ ہیں اپنے دوست ہیں سکھائیں انہیں بچائیں اویئرنیس دیں. آپ کے آئیں یار ہم نے سکھا آپ کو سکھاتے ہیں ٹھیک ہے نا. دیکھو ہمارے محلہ میں خراب ہے ہم کہتے ہیں ان کو شروع کر دیں. اگر ہم اویئرنیس لوگ دیکھنا ہم اپنا گھر آپ اپنا بڑا صاف کرنا شروع کریں گے نا یہ بہت بڑی بات ہے. انگریز کیوں اتنی ترقی کرتے وہ اپنا کام خود کرتا ہے ٹھیک ہے. یہاں تک کہ کسی نے کھانا کھانا ہے میں ڈیوٹی کروں گی بائی ڈیوٹی پہ میں اپنا کھانا خود بناؤں گا اپنے بچوں کو دوں گا ڈیوٹی کروں گی. آپ کو بھی دکھائی دینا یہ سارا کچھ ہم نے اپنے ہاتھوں سے دفتر بنایا ٹھیک ہے. اپنے شہر صاف کیا لوگ اپنے اپریشیٹ کرتے ہیں تو یار آپ لوگ ہیں ملازم ہیں. ہم نے دیکھے باہر کتنے اچھے کام بنائے ہیں یار لوگ گھومنے آئیں گے یہاں بیٹھے ریسٹ کر سکتے ہیں. یا ہمارے سینئر ہیں جتنے کچھ مدرسے صاحب صاحب ہمارے نور صاحب ہیں یا ہمارے انچارج ہیں تو ہم نے تو بلوار کے رہنے والے ہیں. ہم نے کبھی یہ نہیں دیکھا کہ یار ہم بلوار میں رہ رہے ہیں ہماری بڑی عزت ہے. تو عزت انسان کی گھٹتی بلکہ بڑھتی ہے. اپنے شہر کو صاف کرنے کے لیے ہم نے وردی کے اندر جہاں مٹی بھی ڈالی ہے پودے جو اپنے لگائے ہیں جھاڑو بھی مارتے ہیں ہم فخر محسوس کرتے ہیں کہ ہمارا ملک پاکستان ہے ہم اپنے پاکستان کی خدمت کر رہے ہیں. تو لہٰذا ہمارے جو نبی صاحب کا بہت جذبہ ہے یہ کہتے ہیں یار ہم اپنے اتنے دلوار کے نوجوان کا جیسے آپ ہمارے ٹیم ایسا کر رہی ہے اور ہماری آپ ٹیم ہے آپ کے ذریعے میسیج دور دور تک پہنچے گا. کیا ہوا تھا ہم نے آپ کو کرتے نا آپ لگا رہے ہیں. اب آپ کے سائے کے اندر کتنے لوگ بیٹھتے ہیں کہ آپ کو پتہ ہے کہ آپ کتنا بنائیں گے